फलीते या फतीले। बाज आमिल फतीले कहते हैं, बाज फलीते कहते हैं। इनके बारे में ये कहा जाता है कि अगर इंसान तावीज़ को जला दे तो उसी वक्त जब धुआं निकलता है तो दूसरा इंसान आपका ताल्लुक बन जाता है, यानी जहाँ आप ताल्लुक थे वो आपका ताल्लुक हो जाएगा। आज के अमलियात बड़े ताकतवर होने वाले हैं, मुकम्मल वीडियो देखिएगा, काट काट के नहीं देखनी। ताल्लुक हो जाए भी जुम्मा की नमाज के बाद। अगर जुम्मा नहीं है तो इस अमल को जो मैं बताने जा रहा हूँ इसको 3 दिन किया जा सकता है। ये बुध वाले दिन यानी वेडनेसडे के दिन, दूसरा जुमेरात और तीसरा जुम्मा के दिन, तीनों दिन कर सकते हैं। एक किताब में हमारे पास नक्शे सुलेमानी किताब है, उसमें इसका बुध और जुमेरात का बताया गया है इस किताब में, और जो ये किताब है इसमें सिर्फ जुम्मे का दिन बताया गया है। तो दोनों सूरतों में किया जा सकता है। ताल्लुक हो चाहिए कि जुम्मा की नमाज के बाद में बूक का पहना हुआ इतना कपड़ा हासिल करे जिसके 7 टुकड़े इतने हो सकें जो कि ये टुकड़े पर तिलिस्म जेल में दर्ज किया गया है, लिखा जा सके। इन 7 टुकड़ों पर यानी 7 पीसीज आपने क्लॉथ के ले लेने हैं, तिलिस्म लिखकर फतीले बना ले। फतीलों में से एक फतीला हर रोज जलाया करे, इंशाल्लाह 7 रोज के अंदर ही अंदर मकसद दिली पूरा हो जाएगा। महबूब चाहे कितना भी दूर क्यों ना हो, बरहन्ना पाक हाजिर होगा, यानी नंगे पांव आपकी तरफ भागेगा और उसकी फरमा बरदारी करने पर मजबूर हो जाएगा। ये तिलिस्म आपको नजर आ रहा होगा। यहाँ पे इसमें महबूब का नाम लिखा जाता है, मेल बिन फी मेलो बिनते, उसकी माँ का नाम। ये कपड़े पे नकल करना है। आप फर्ज करें दूसरे इंसान का कपड़ा आपके पास मौजूद नहीं है, हासिल करना भी बड़ा मुश्किल है, तो कोई भी सफेद कपड़ा आपने ले लेना है। अपना पहना हुआ हरगिज नहीं लेना। अगर अपना पहना हुआ मौजूद है तो धो के इस्तेमाल करना, कोई शक करके उस पे से नकल किया जाएगा। उसके बाद 3 दफा अल्हम्द शरीफ यानी सूरह फातिहा पढ़नी है, उस पे फूंक मार के उस इंसान की तस्वीर के पास रख देना। यानी जिस इंसान पे अमल कर रहे हैं 7 नक्श लिखें, 7 को उसके उसी कपड़े पे लिख के बाद में काटने चाहिए। आपने तस्वीर के पास रख देना, प्रिंट होना पर मौजूद होना लाजमी है। उसके बाद इन तवीज़ात को रोजाना एक वहीं से उठा के आपने जलाना शुरू कर देना। चाहे फ्रेम वाली तस्वीर है तो उसके पीछे फ्रेम में रख देंगे तवीज़ात कपड़े को ले, इंशाल्लाह महबूब बिल्कुल वैसे ही आपकी तरफ भागेगा जैसे आपने उसके कपड़े पे अमल किया होगा। कोई फर्क नहीं होगा। वो उड़ के आपकी तरफ, जैसे इंसान उड़ता होगा आपकी तरफ आए, इस तरह आएगा। आपके बगैर रह नहीं पाएगा, तड़पेगा। मुजरब है, इसको भी एक दफा जरूर आजमाए, फायदा मिलेगा। ये अमल भी बड़ा जल्द असर और बड़ा पावरफुल है, बड़ा ताकतवर अमल है। जो इंसान मैंने जिंदगी में देखा इसे एक दफा करता है वो कभी ऐसे नहीं होता कि दूसरे इंसान को अपने कदमों में ना पाए। पतीला इसमें भी जलाया जाता है। जलाने वाले अमलियात के बारे में मुकम्मल वीडियो हमारे मुस्लिम वजीफा चैनल पे भी जाके देख सकते हैं कि ये किस हद तक ताकतवर होते हैं। हमारे कुरैशी सब चैनल पे 10 लाख के करीब सब्सक्राइबर होने वाले थे। अल्हम्दुलिल्लाह कोई चैनल भी अमलियात का इतना सब्सक्राइबर वाला नहीं होगा, फिर हैक कर लिया गया। जिन लोगों की तरफ से किया गया, असद ने अमलियात का इल्म ना था, जब वो हमारे अमलियात चोरी करते थे तो उनकी कंप्लेन की गई, उनके चैनल बंद हुए। फिर उन्होंने कोशिश करके तो हमारे चैनल को हैक किया। तो वहां पे लोगों के आने की वजह यही थी कि ताकतवर अमलियात होते थे। तो वहां पे भी ये फतीला या फलीते के बारे में बड़ी तफसील से बताया गया था। मोहब्बत के वास्ते 3 रात तक एक एक फतीला सुर्ख कपड़े में लपेट कर चलाए और चिराग का मुंह खाना महबूब की तरफ हो, यानी चिराग जिस तरफ जल रहा होता है, दिया जो होता है, उसका मुंह महबूब के घर की तरफ हो। अब ये पता चलाना पिछले वक्तों में सितारों की मदद से चलाया जाता था, अब आसान है। गूगल मैप पे जाएं, उस इलाके को देखें, वो जिस इलाके में महबूब रहता है उस तरफ मुंह करके जला दें। यहाँ पे अलहुक के बाद महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम, लाखुब अपना मेल बिन फीमेल बिन ते अपनी माँ का नाम। महबूब की माँ का नाम नहीं पता तो खबा लिखें, यहाँ पे भी नाम वैसे ही आएंगे, महबूब मेल बिन फीमेल बिन ते उसकी माँ का नाम।
لاخوب اپنا میل بن فیمیل بن اپنی ماں کا نام، یہاں پہ بھی اپنا نام میل بن فیمیل بن اپنی ماں کا نام۔ یہ تعویذ جو ہے جیسے طریقہ بتایا گیا سرخ کپڑے میں لپیٹ کر اسے جلایا جاتا ہے۔ یہ ایسے کام کرتا ہے جیسے تیر جو ہے وہ سیدھا نشانے پہ جا کے لگے اور دوسرا انسان ہر طرح سے نڈھال ہو جائے، زخمی ہو جائے۔ یہ محبت کا وار چلاتا ہے اور دوسرا انسان محبت میں گھائل ہو جاتا ہے، آپ کی طرف بھاگتا ہے، اٹھ کے دوڑتا ہے۔ جیسے کسی نے قید کر دیا ہو تو انسان بھاگنے کی کوشش کرے، کسی طرح اس قید سے نکل جائے، اسے باقی دنیا قید کی طرح لگے گی، وہ صرف آپ کی طرف ہی اٹھ کے بھاگے گا۔ یہ جو میں آپ کو عمل بتانے لگا ہوں یہ بڑا طاقتور ہے، یہ پہلے بھی اس چینل پہ دیا گیا تھا تو بہت لوگوں کو فائدہ ملا۔ جن لوگوں نے کیا ہوگا وہ اس کے بارے میں جانتے ہوں گے، دوبارہ اس لیے بتایا جا رہا ہے کہ طاقتور ہے۔ انشاءاللہ امید ہے آپ کو بھی فائدہ ملے گا۔ اس کی طرف جانے سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے جو بھی مسائل ہوا کریں ہمارے ساتھ شیئر کیا کریں کومنٹس میں، تاکہ اس پہ ہم آپ کو خاص عملیات ان عاملوں کے، ان اولیاء اللہ کے بیان کرتا جن سے لاکھوں لوگوں کو فائدہ ملا، وہ آپ کو دیں۔ اگر خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج اپنے نام کے ساتھ بول کے چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے۔ بار بار میسج کو نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے آپ کو ضرور جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے ویڈیو کے درمیان میں بتانا ضروری ہو جاتا ہے۔ اس اسم کو لکھ کر کاغذ پر لیتا بنائیں اور کوڑے چراغ میں روشن کریں، چراغ کا رخ خانہ مطلوب کی طرف ہو، مطلوب بے قرار ہوگا۔ اسم یہ ہے، محبوب کا نام میل بن فیمیل بن تو اس کی ماں کا نام، لاخوب اپنا میل بن فیمیل بن اپنی ماں کا نام۔ میں نے چراغ کا منہ محبوب کے گھر کی طرف کرنے کا، دیے کا منہ کس طرح کیا جاتا ہے مکمل طریقہ پچھلے مل میں بھی بتایا، گوگل میپ پہ جا کے آسانی سے ڈائریکشن کا پتہ چل جاتا ہے۔ اس کو نقل کریں، کاغذ پہ نقل کر کے آگ میں جلانا ہے، اور کوڑا کا چراغ یعنی نیا چراغ لینا، دیا نیا لے، پہلے جس میں تیل ڈال کے جلا دیا گیا ہو، اسے روشن کر دیا گیا ہو، وہ استعمال نہ کریں، اس سے فائدہ آپ کو نہیں ملے گا۔ تو اس بات کا ضرور آپ نے خیال رکھنا ہے، پھر ہی آپ کا مقصد پورا ہوگا۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام ویسے بھی خاص دعا میں شامل کر دیا جاتا ہے، اور جو دعائیں ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بھی بدل دیتی ہیں۔ تو چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل اور قریشی صاحب دوبارہ چینل کھولا گیا، اس پہ بھی ضرور جائیں۔ اب یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، دونوں چینل آپ کے سامنے آ جائیں گے، ان کو بھی سبسکرائب کریں۔ وہاں بھی بڑے خاص تویزات وظائف عملیات دیے جا رہے ہیں، خاص طور پہ چال والے تویزات، اور وہ وظائف آپ کو ملیں گے جن سے لاکھوں لوگوں کو فائدہ ہوا، ان کی پوری تفصیل بھی بتائی جائے گی انشاءاللہ۔